खबर दापुटोबा टेक सिंह से, जहां पर हमारे नुमाइंदा मोहम्मद इमरान की रिपोर्ट के मुताबिक मदरसा ज़िया शम्सुल इस्लाम अल-कमर सिटी में हिफ्ज़ में दाखिला लेने वाली तलबा की तकरीब बिस्मिल्लाह का इनेकाद अल्लामा कारी मोहम्मद हबीब सियालवी की सरपरस्ती में किया गया, जबकि मदरसा की निगरानी के लिए तश्कील दी जाने वाली मैनेजमेंट टीम में मोहम्मद हबीब सियालवी, कारी मोहम्मद सखीउर रहमान सियालवी, नाज़िम आला मदरसा हज़ा व सदर बज़्म गुलामान पीर सियाल तोबा शामिल हैं। जबकि तकरीब के मेहमान ग्रामी अलामा पीर मोहम्मद शम्सुज़्ज़मा कादरी, पीर नदीम हैदर शाह मशहदी, उस्तादुल उलमा मुफ्ती अब्दुल मन्नान नक्शबंदी, मुफ्ती मोहम्मद अमीन नक्शबंदी गोजरा, मुफ्ती सज्जाद हुसैन फैज़ी, अलामा कारी मोहम्मद फारूक कादरी, कारी अब्दुल हमीद साहब, मुफ्ती अल्ताफ हुसैन जमाली गोजरा व दीगर थे। जबकि मदरसा के असाज़ा में कारी इस्माइल सियालवी, हाफिज़ मोहम्मद शौकत सियालवी, हाफिज़ फजल करीम सियालवी शामिल हैं। जबकि इस तकरीब के मेहमान खसूसी मरकजी और ददरान बज़्म गुलामान पीर सियाल दारुल इस्लाम तोबा, कारी जावेद इकबाल सियालवी, अलामा गुलाम मुर्तज़ा सियालवी, अलामा नुमान सईद सियालवी, कारी गुलजार हुसैन सियालवी, कारी इखलाक अहमद सियालवी, ज़िशान अनवर सियालवी, मोहम्मद इमरान असलम सियालवी थे। लाते हैं मोहम्मद ज़िशान अनवर सियालवी साहब और 2-3 अशार सबसे आला हमारा नबी, सबसे बालाओ आला हमारा नबी, बीत लेने मदीने देता है तो सामने सामने लाइए, कौन देता है देने को और साहिब हमारे पीर भाई हैं और दीगर उलमाए किराम जो हैं वो तशरीफ़ लाए हैं। और अभी गोजरा से नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहरीर, हुज़ूर ज़ाए चिश्त हज़रत ख्वाजा ख़ाजगां ख्वाजा मोहम्मद उलमाए अहले सुन्नत गोजरा से तशरीफ़ ले और दारुल सलाम तोबा के मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम की तरफ से आपको 2019 में सज्जादा नशीन आस्थान इस इदारे का सदर बुनियाद रखा और 2021 में हमने इस मस्जिद के अंदर बाकायदा 5 इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह 50 के करीब हमारे पास ये तादाद मौजूद आपके सामने है। और तकरीबन 6 बच्चे जो हैं वो इस साल सफ़र के महीने में सालाना ख्वाजा शम्सुल आरिफीन कॉन्फ्रेंस में उनकी दस्तारबंदी होगी है। और जो मेहनत है मैं आपको वो बताना चाहता हूँ कि ये सिलसिला जो है ये आगे चला है। और मैं इस मौका पर अल्लामा कारी मोहम्मद फारूक साहब आपको खराज तहसीन
تسلیم پیش کرتا ہوں۔ قبلہ گیر صاحب فرماتے ہوتے ہیں کہ شمس العلماء صاحب کہ جان چڑھنی بڑی ہوتی ہے، جب چڑھ جاتی ہے تو پھر چڑھ ہی جاتی ہے، مشکلات ابتدا میں ہوتی ہیں، تو اس مشکل مرحلے میں قبلہ قاری صاحب نے ہمارے بسم ربک الذی خلق تسلیما اللہم صلی علی محمد وعلی دور میں دین اسلام کی خدمت کہ ان الدین عند اللہ، اور وہ شان جو آج بھائی سخی صاحب نے اللہ جس کا ادارہ ہے، کوئی نیا ادارہ کر بٹھا دے کہ جب تک آپ کی کلاس پوری نہ ہوتا چلا ہے، اس پر میں علامہ مولانا قاری محمد فاروق قادری صاحب ادارے کو کامیاب کرنے والوں میں ہمارے گوجرا سے تشریف لائے ہوئے علامہ مفتی محمد امین نقشبندی صاحب کہ جن کے نامہ اعمال میں پہلے ہی بہت سارے ادارے ہیں، الحمدللہ ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا ہے۔ وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله۔ قمر الاسلام کے جو ہمارا سالانہ تعلیم کا اور جو طلباء کو پڑھانے والے پورا حضرات ہیں، حضرت علی مولانا قاری محمد اسماعیل سیالی صاحب، یہ قرآن پاک کے اندر فرما کونوا ربانیین، اللہ تعالیٰ ہو جاؤ، اس سبب سے قرآن کو علامہ فرما تم میں سے بہترین وہ ہے کہ قرآن پڑھتا اور پڑھاتا ہے۔ پیش کرتا ہوں، اور ایک بات کلاس کے لیے استاد، اور اگر اس کے ساتھ ایک بات اور ملا دی جائے، دونوں ہیں اور نئے اخلاص کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے۔ محترم جناب حافظ محمد کاشف قمر سیالی گوجرا میں اور گوجرا کے گرد و نواح میں اور ادھر ٹوبہ میں اور اب پیر محل میں جہاں بھی کوئی سوسائٹی بنائی ہے وہاں مسجد اور مدرسہ جو ہے اس کے لیے جگہ مختص کی ہے، اور وہ جگہ جو ہے وہ دارالعلوم ضیاء شمس الاسلام آستانہ عالیہ سیال شریف کے ساتھ منسوب کی ہے۔ 40 مرلے جگہ جو ہے، بلکہ اس کے ساتھ رفایامہ کے لیے جو ڈسپینسری کے لیے جگہ ہے تقریباً 9 مرلے۔ وہ دل کے امیر ہیں، اور دل کے امیر اس لیے بنے، میں نے گوجرا میں یہ بات کی تھی کہ غلام تیمین صاحب اس کے گواہ ہیں کہ دل کے وہ امیر اس لیے بنے ہیں کہ انہوں نے اپنے دل کو پیر سیال کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن